फ्री हेपेटाइटिस की दवाइयां पहुंच रही, कैंसर का इलाज हो रहा है, और इतने बड़े अस्पताल बन रहे हैं पूरे पंजाब के तमाम शहरों के अंदर, कार्डियोलॉजी यूनिट्स बन रहे हैं। कल अभी जेहलम में इफ्तिताह हुआ है। कोई सोच सकता था जेहलम में स्टेट ऑफ द आर्ट कैथ लैब बनेगी? सरगोदा में नवाज शरीफ का कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल बन गया है। लाहौर में कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल तैयार है। लाहौर में नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल तैयार है। अभी झंग में कार्डियोलॉजी यूनिट बनने जा रहा है, गुजरांवाला में कार्डियोलॉजी यूनिट बनने जा रहा है, और मरी में कार्डियोलॉजी यूनिट बन के फंक्शनल हो चुका है। कोशिश ये है कि पंजाब के अवाम को जिस तरह की सहूलत भी हम उनके घर पे उनको प्रोवाइड कर सकें, अस्पतालों में हम प्रोवाइड कर सकें, उसमें हम पीछे ना रहें। तो मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, मैं एक दफ़ा फिर आपको ये कहना चाहती हूँ कि मरियम नवाज शरीफ को आप पर बहुत फख्र है, और एक मरियम नवाज शरीफ यहाँ खड़ी है और सारी मरियम नवाज शरीफ मेरे सामने बैठी हैं। और ये एक नौकरी नहीं है, ना मेरी नौकरी है ना आपकी नौकरी है, ये एक मिशन है जिसको पंजाब की हर माँ ने, जिसको पंजाब की हर बेटी ने, जिसको आप पंजाब की हर बहन ने मिलकर इंशाअल्लाह ताला पूरा करना है। वो भी दिन आएगा इंशाअल्लाह ताला, वो भी दिन आएगा मेरे बच्चों, इंशाअल्लाह ताला जरूर आएगा। मेरा बस चले तो मैं आपको पता नहीं क्या क्या दे दूं। तो मेरी बहनों, माँओं, बेटियों, मैं आपको ये कहना चाहती हूँ, मैं आपके पास गई थी, आप सब ने कहा कि सब बेटियां मुझे कह रही थी आई लव यू, तो मरियम नवाज आपको ये कहना चाहती है कि आई लव यू टू एंड आई लव यू मोर। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। मेरे साथ मिलके नारा लगाना, कह दो एक दफा कि पंजाब की हर बेटी जिंदाबाद। और आखिर में अपने मुल्क के लिए नारा लगाओ जिसके लिए हम आज खिदमत के लिए इस मिशन पे निकले हैं। मेरे साथ मिल के नारा लगाओ, पाकिस्तान। मुझे आवाज नहीं आई, दिल की गहराइयों से पूरे जज्बे के साथ ये नारा लगाओ, पाकिस्तान। गॉड ब्लेस यू ऑल, आई लव यू। पास जाऊं और प्यार से आपको गले मिलूं, आपका माथा चूमूं और आपको ये कहूं कि अगर पंजाब की बेटी डट जाए तो पंजाब की तकदीर बदल के रख सकती है। और मैं पंजाब की पहली, अल्लाह ताला ने मुझे पंजाब की पहली खातून चीफ मिनिस्टर बनाया है, तो मैं आपको ये कह सकती हूं कि पंजाब की जो बेटी है, पंजाब की जो मां है, पंजाब की जो बहन है, वो किसी से कम नहीं है, वो जो चाहे अचीव कर सकती है माशाल्लाह। ख्वाजा इमरान नजीर साहब, आपको, सेक्रेटरी हेल्थ नादिया, आपको और आपकी पूरी टीम को मैं शाबाश देना चाहती हूं कि आपने इतना जबरदस्त काम किया। ये 55,000 कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स जो मेरे सामने बैठी हैं, ये खड़ी है मेरे दाएं जाने, मेरे बाएं जाने, मेरे सामने, मेरे हर तरफ। ये जो पंजाब की बेटियों का एक सैलाब है आज यहां पर, मैं सोचती हूं कि जब ये मैदान अमल में निकलेंगी तो पंजाब से बीमारियां तो दूर भाग जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। और पंजाब जो है वो रिएक्शन नहीं करता, जब कुछ हो जाता है तो पंजाब उसके बाद नहीं भागता। पंजाब में अब जो प्रोएक्टिव गवर्नेंस है, पंजाब के अंदर जब बीमारी आपको हो जाती है, अल्लाह ना करे, तो उसके बाद बीमारी का इलाज होता है, मुश्किलात बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। तो ये जो मेरी फोर्स, ये जो मेरी पूरी टीम यहां पर बैठी है, जिसको मैं ये कहूंगी कि ना सिर्फ वो ये कि वो मेरे कान हैं, मेरी आंखें हैं, मेरे हाथ हैं, बल्कि मेरे उस ख्वाब की वो ताबीर है जो मैंने 2 साल पहले देखा था। और अब हुकूमत आपकी शक्ल में, हुकूमत अब अवाम के अस्पताल आने का इंतजार नहीं करेगी, बल्कि खुद चलकर अवाम के दरवाजे पर जाएगी।
आप भी जिंदाबाद। मैं आप सबको मुबारकबाद भी देती हूं कि कई माह की ट्रेनिंग के बाद माशाअल्लाह आज आप इस काबिल हो चुकी हैं कि आप तकलीफ में मुब्तला इंसानियत में शिफा बांटने के लिए तैयार है। अल्लाह ताला ने आपको इस नेक मकसद के लिए चुन लिया है। मुझे आप सब पर बहुत एक फख्र भी है, आप मेरा गरूर भी हो, और पंजाब को आप पर बहुत फख्र है, पाकिस्तान को आपके ऊपर बहुत फख्र है। और पंजाब के तमाम शहरों से आज माशाअल्लाह यहां पे रिप्रेजेंटेशन है। और ये जो खवातीन बैठी हैं, ये सिर्फ खवातीन नहीं हैं, ये पूरी ताकत के साथ, पूरी ट्रेनिंग के साथ आज ये तमाम शोबों में माशाअल्लाह खुद कफील है। एंटीनेटल चेकअप्स आपको ट्रेनिंग मिली है, पोस्ट नेटल चेकअप में आपको ट्रेनिंग मिली है, इम्यूनाइजेशन आप कर सकते हैं, ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर आप टेस्ट कर सकते हैं, और रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट आप कर सकते हैं, और इंजेक्शंस आप लगा सकते हैं, आईवी इन्फ्यूजन्स आप लगा सकते हैं, और आप अल्ट्रासाउंड भी कर सकते हैं। और आपको पता है आपका यूनिफॉर्म मैंने खुद डिजाइन किया था, और मैंने आपकी टूल किट्स, आपके जो बैग्स हैं, आपकी जो टैबलेट्स हैं, मैंने खुद अप्रूव की थी। उसका सिर्फ ये मतलब नहीं था कि आपको यूनिफॉर्म पहनाना है और आपको वो टूल किट्स देनी है, आपको वो बैग्स देने हैं। उसका मतलब था कि आपको वो शनाख्त देनी है कि कौम की बेटी खिदमत कर रही है, इसकी इज्जत करो। और अब इंशाअल्लाह ताला कोई शहर ऐसा नहीं रहेगा, कोई गली ऐसा नहीं रहेगी, कोई मोहल्ला ऐसा नहीं रहेगा, कोई कूचा ऐसा नहीं रहेगा जहां हेल्थ के ये गार्जियंस पहुंच के लोगों का दरवाजा खटका के उनको कहेंगे कि आप अपनी बीमारी की तशखीस कराओ, अगर आपके लिए कोई अद्वियात की जरूरत है, किसी चेकअप की जरूरत है, तो हम घर पे आपको करके जाएंगे। और ये पूरे पंजाब के लेंथ एंड ब्रेथ तक ये सहूलत अवेलेबल है, जिनको हम कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स कहते हैं। और ना सिर्फ ये, बल्कि आज 1000 के करीब जो आपके क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं, वो लोगों के मोहल्लों में जाके, उनकी गलियों में, उनके डोर स्टेप पे जाके आपका इलाज कर रहे हैं। और आपके जो फील्ड हॉस्पिटल्स हैं, जिनको आप मोबाइल हॉस्पिटल्स कहते हो, वो लोगों के गांव में जाकर इलाज कर रहे हैं। और आप 3 करोड़ से ज्यादा पंजाब के में बसने वालों का वो इलाज कर चुके हैं। और आज मेरी गवर्नेंस है, उसका क्या मॉडल है कि लोगों को चल के हुकूमत के पास ना आना पड़े, हुकूमत चल के लोगों के दरवाजे पे जाए। जैसे सुथरा पंजाब, जो कि दुनिया में बहुत पॉपुलर हुआ, दुनिया में मशहूर हुआ, दुनिया ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा वेस्ट मैनेजमेंट सफाई का प्रोग्राम है। मैं वीडियोस देखती हूं कि वो मेरे कारकुन जो गलियां और मोहल्ले साफ करते हैं, वो पूरी गली का दरवाजा खटका के, मकानों के दरवाजा खटका के सुबह सुबह कहते हैं कि जिसका कूड़ा है वो हमें दे दे, हम उठा के साफ कर दें। और जब वो गली की सफाई कर लेते हैं तो आवाज लगाते हैं कि अगर किसी का घर सफाई के बगैर रह गया हो तो मुझे बताएं, हम सफाई करें। ये है पंजाब की गवर्नेंस का मॉडल कि लोगों को आपके पास ना आना पड़े, हुकूमत खुद चल के लोगों के पास जाए। और मैं 25,000 लोगों को माशाअल्लाह इसमें जॉब्स मिली हैं। और मैं अपनी बहनों और बेटियों को कहना चाहती हूं कि 50,000 से आपकी जो है सैलरी 50,000 है। आप मुझे काम करके दिखाएं, मेरी बात ध्यान से सुनना। आप लोग मुझे काम करके दिखाओ, मेरे ख्वाब को हकीकत बना के दिखाओ, अवाम की खिदमत करके दिखाओ, इंशाअल्लाह ताला मैं खुद आपकी सैलरी जो है वो बढ़ाऊंगी। खुश हो ना? क्योंकि मुझे एहसास है कि जब मेरी ये माएं, बहनें, बेटियां गली गली, मोहल्ले मोहल्ले जाएंगी, इनको तरद्दुद करना पड़ेगा, इनको एफर्ट करनी पड़ेगी, इनको मेहनत करनी पड़ेगी। तो मैं ये चाहती हूं कि आपको मुआवजा भी अच्छा मिले, ताकि आपके घर में भी आसूदगी आए, आपके बच्चे भी आराम से रह सकें। और अब आपके जरिए हर घर का हेल्थ प्रोफाइल तैयार होगा।
یہ پتا چلے گا کہ پنجاب میں رہنے والی ہر فیملی میں کون کون سی خدا نخواستہ بیماری ہے، اور اگر کسی کو علاج کی ضرورت ہے تو اس کو انشاءاللہ تعالی ہاسپٹل بھی لے جایا جائے گا اور اس کا بر وقت علاج بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو میں آپ کو یہ جو ڈیجیٹل ٹیبز دی گئی ہیں، اس سے تمام پنجاب کے تمام رہنے والوں کا اس کے اندر پورا ریکارڈ ہوگا جو ہیلتھ پروفائل ہے، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ پنجاب میں کس جگہ پہ کون سی بیماری جنم لے رہی ہے، تاکہ ہم اس کا بر وقت علاج کر سکیں۔ تو میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، میرا یہ خواب ہے کہ پنجاب کے سرکاری ہسپتال میں جو انٹر ہو اس کو کسی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے، اس کو کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور جو لوگ ہیں ان کے گھروں پہ آج فری انسولین پہنچ رہی ہے، فری کارڈیولوجی کی دوائیاں پہنچ رہی ہیں، فری ہیپیٹائٹس کی دوائیاں پہنچ رہی ہیں، کینسر کا علاج ہو رہا ہے، اور اتنے بڑے ہسپتال بن رہے ہیں پورے پنجاب کے تمام شہروں کے اندر، کارڈیولوجی یونٹس بن رہے ہیں۔ کل ابھی جہلم میں افتتاح ہوا ہے، کوئی سوچ سکتا تھا جہلم میں اسٹیٹ آف دی آرٹ کیتھ لیب بنے گی؟ سرگودا میں نواز شریف کا کارڈیولوجی ہاسپٹل بن گیا ہے، لاہور میں کارڈیولوجی ہاسپٹل تیار ہے، لاہور میں نواز شریف کینسر ہاسپٹل تیار ہے، ابھی جھنگ میں کارڈیولوجی یونٹ بننے جا رہا ہے، گجرانوالہ میں کارڈیولوجی یونٹ بننے جا رہا ہے، اور مری میں کارڈیولوجی یونٹ بن کے فنکشنل ہو چکا ہے۔ کوشش یہ ہے کہ پنجاب کے عوام کو جس طرح کی سہولت بھی ہم ان کے گھر پہ ان کو پرووائڈ کر سکیں، ہسپتالوں میں ہم پرووائڈ کر سکیں، اس میں ہم پیچھے نہ رہیں۔ تو میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، میں ایک دفعہ پھر آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مریم نواز شریف کو آپ پر بہت فخر ہے، اور ایک مریم نواز شریف یہاں کھڑی ہے اور ساری مریم نواز شریف میرے سامنے بیٹھی ہیں، اور یہ ایک نوکری نہیں ہے، نہ میری نوکری ہے نہ آپ کی نوکری ہے، یہ ایک مشن ہے جس کو پنجاب کی ہر ماں نے، جس کو پنجاب کی ہر بیٹی نے، جس کو آپ پنجاب کی ہر بہن نے مل کے انشاءاللہ تعالیٰ پورا کرنا ہے۔ وہ بھی دن آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ، وہ بھی دن آئے گا میرے بچوں، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آئے گا۔ میرا بس چلے تو میں آپ کو پتہ نہیں کیا کیا دے دوں۔ تو میری بہنوں، ماؤں، بیٹیوں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں، میں آپ کے پاس گئی تھی، آپ سب نے کہا کہ سب بیٹیاں مجھے کہہ رہی تھی آئی لو یو، تو مریم نواز آپ کو یہ کہنا چاہتی ہے کہ آئی لو یو ٹو اینڈ آئی لو یو مور۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، میرے ساتھ مل کے نعرہ بس جاؤں۔ اور پیار سے آپ کو گلے ملوں، آپ کا ماتھا چوموں، اور آپ کو یہ کہوں کہ اگر پنجاب کی بیٹی ڈٹ جائے تو پنجاب کی تقدیر بدل کے رکھ سکتی ہے۔ اور میں پنجاب کی پہلی، اللہ تعالیٰ نے مجھے پنجاب کی پہلی خاتون چیف منسٹر بنایا ہے، تو میں آپ کو یہ کہہ سکتی ہوں کہ پنجاب کی جو بیٹی ہے، پنجاب کی جو ماں ہے، پنجاب کی جو بہن ہے، وہ کسی سے کم نہیں ہے، وہ جو چاہے اچیو کر سکتی ہے ماشاءاللہ۔ خواجہ عمران نذیر صاحب، آپ کو، سیکرٹری ہیلتھ نادیہ، آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو میں شاباش دینا چاہتی ہوں کہ آپ نے اتنا زبردست کام کیا۔ یہ 55,000 55,000 کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹرز جو میرے سامنے بیٹھی ہیں، یہ کھڑی ہے میرے دائیں جانب، میرے بائیں جانب، میرے سامنے، میرے ہر طرف، یہ جو پنجاب کی بیٹیوں کا ایک سیلاب ہے آج یہاں پر۔ میں سوچتی ہوں کہ جب یہ میدان عمل میں نکلیں گی تو پنجاب سے بیماریاں تو دور بھاگ جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ اور پنجاب جو ہے وہ ریاکشن نہیں کرتا، جب کچھ ہو جاتا ہے تو پنجاب اس کے بعد نہیں بھاگتا۔ پنجاب میں اب جو پرو ایکٹیو گورننس ہے، پنجاب کے اندر جب بیماری آپ کو ہو جاتی ہے، اللہ نہ کرے، تو اس کے بعد بیماری کا علاج ہوتا ہے، مشکلات برداشت کرنی پڑتی ہیں،
تو یہ جو میری فورس, یہ جو میری پوری ٹیم یہاں پر بیٹھی ہے, جس کو میں یہ کہوں گی کہ نہ صرف وہ یہ کہ وہ میری کان ہیں, میری آنکھیں ہیں, میرے ہاتھ ہیں, بلکہ میرے اس خواب کی وہ تعبیر ہے جو میں نے 2 سال پہلے دیکھا تھا. اور اب حکومت آپ کی شکل میں, حکومت اب عوام کے ہسپتال آنے کا انتظار نہیں کرے گی, بلکہ خود چل کر عوام کے دروازے پر جائے گی. آپ بھی زندہ باد. میں آپ سب کو مبارکباد بھی دیتی ہوں کہ کئی ماہ کی ٹریننگ کے بعد ماشاءاللہ آج آپ اس قابل ہو چکی ہیں کہ آپ تکلیف میں مبتلا انسانیت میں شفا بانٹنے کے لیے تیار ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس نیک مقصد کے لیے چن لیا ہے. مجھے آپ سب پر بہت ایک فخر بھی ہے, آپ میرا غرور بھی ہو, اور پنجاب کو آپ پر بہت فخر ہے, پاکستان کو آپ کے اوپر بہت فخر ہے. اور پنجاب کے تمام شہروں سے آج ماشاءاللہ یہاں پہ ریپرزنٹیشن ہے. اور یہ جو خواتین بیٹھی ہیں, یہ صرف خواتین نہیں ہیں, یہ پوری طاقت کے ساتھ, پوری ٹریننگ کے ساتھ آج یہ تمام شعبوں میں ماشاءاللہ خود کفیل ہے. اینٹی نیٹل چیک اپس آپ کو ٹریننگ ملی ہے, پوسٹ نیٹل چیک اپ میں آپ کو ٹریننگ ملی ہے, امیونائزیشن آپ کر سکتے ہیں, بلڈ شوگر, بلڈ پریشر آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں, اور ریپڈ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ آپ کر سکتے ہیں, اور انجیکشنز آپ لگا سکتے ہیں, آئی وی انفیوژنز آپ لگا سکتے ہیں, اور آپ الٹرا ساؤنڈ بھی کر سکتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے آپ کا یونیفارم میں نے خود ڈیزائن کیا تھا, اور میں نے آپ کی ٹول کٹس, آپ کے جو بیگز ہیں, آپ کی جو ٹیبلٹس ہیں, میں نے خود اپروو کی تھی. اس کا صرف یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ کو یونیفارم پہنانا ہے اور آپ کو وہ ٹول کٹس دینی ہے, آپ کو وہ بیگز دینے ہیں. اس کا مطلب تھا کہ آپ کو وہ شناخت دینی ہے کہ قوم کی بیٹی خدمت کر رہی ہے, اس کی عزت کرو. اور اب انشاءاللہ تعالی کوئی شہر ایسا نہیں رہے گا, کوئی گلی ایسا نہیں رہے گی, کوئی محلہ ایسا نہیں رہے گا, کوئی کوچہ ایسا نہیں رہے گا جہاں ہیلتھ کے یہ گارڈینز پہنچ کے لوگوں کا دروازہ کھٹکا کے ان کو کہیں گے کہ آپ اپنی بیماری کی تشخیص کراؤ, اگر آپ کے لیے کوئی ادویات کی ضرورت ہے, کسی چیک اپ کی ضرورت ہے, تو ہم گھر پہ آپ کو کر کے جائیں گے. اور یہ پورے پنجاب کے لینتھ اینڈ بریڈتھ تک یہ سہولت اویلیبل ہے, جن کو ہم کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹرز کہتے ہیں. اور نہ صرف یہ, بلکہ آج 1000 کے قریب جو آپ کے کلینکس آن ویلز ہیں, وہ لوگوں کے محلوں میں جا کے, ان کی گلیوں میں, ان کے ڈور سٹیپ پہ جا کے آپ کا علاج کر رہے ہیں. اور آپ کے جو فیلڈ ہاسپٹلز ہیں, جن کو آپ موبائل ہاسپٹلز کہتے ہو, وہ لوگوں کے گاؤں میں جا کر علاج کر رہے ہیں. اور آپ 3 کروڑ سے زیادہ پنجاب کے میں بسنے والوں کا وہ علاج کر چکے ہیں. اور آج میری گورننس ہے, اس کا کیا ماڈل ہے کہ لوگوں کو چل کے حکومت کے پاس نہ آنا پڑے, حکومت چل کے لوگوں کے دروازے پہ جائے. جیسے ستھرا پنجاب جو کہ دنیا میں بہت پاپولر ہوا, دنیا میں مشہور ہوا, دنیا نے ایکنالج کیا کہ پاکستان کا نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا ویسٹ مینجمنٹ صفائی کا پروگرام ہے. میں ویڈیوز دیکھتی ہوں کہ وہ میرے کارکن جو گلیاں اور محلے صاف کرتے ہیں, وہ پوری گلی کا دروازہ کھٹکا کے, مکانوں کے دروازہ کھٹکا کے صبح کہتے ہیں کہ جس کا کوڑا ہے وہ ہمیں دے دے, ہم اٹھا کے صاف کر دیں. اور جب وہ گلی کی صفائی کر لیتے ہیں تو آواز لگاتے ہیں کہ اگر کسی کا گھر صفائی کے بغیر رہ گیا ہو تو مجھے بتائیں, ہم صفائی کریں. یہ ہے پنجاب کی گورننس کا ماڈل کہ لوگوں کو آپ کے پاس نہ آنا پڑے, حکومت خود چل کے لوگوں کے پاس جائے. اور میں 25,000 لوگوں کو ماشاءاللہ اس میں جابز ملی ہیں. اور میں اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو کہنا چاہتی ہوں کہ 50,000 سے آپ کی جو ہے سیلری 50,000 ہے. آپ مجھے کام کر کے دکھائیں, میری بات دھیان سے سننا, آپ لوگ مجھے کام کر کے دکھاؤ, میرے خواب کو حقیقت بنا کے دکھاؤ, عوام کی خدمت کر کے دکھاؤ, انشاءاللہ تعالی میں خود آپ کی سیلری جو ہے وہ بڑھاؤں گی.
खुश हो ना? क्योंकि मुझे एहसास है कि जब मेरी ये माएं, बहनें, बेटियां गली गली, महल्ले महल्ले जाएंगी, इनको तरद्दुद करना पड़ेगा, इनको एफर्ट करनी पड़ेगी, इनको मेहनत करनी पड़ेगी। तो मैं ये चाहती हूं कि आपको मुआवजा भी अच्छा मिले, ताकि आपके घर में भी आसूदगी आए, आपके बच्चे भी आराम से रह सकें। और अब आपके जरिए हर घर का हेल्थ प्रोफाइल तैयार होगा। ये पता चलेगा कि पंजाब में रहने वाले हर फैमिली में कौन कौन सी खुदा न खास्ता बीमारी है, और अगर किसी को इलाज की जरूरत है तो उसको इंशाअल्लाह ताला हॉस्पिटल भी ले जाया जाएगा और उसका बर वक्त इलाज भी होगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैं आपको ये जो डिजिटल टैब्स दी गई हैं, इससे तमाम पंजाब के तमाम रहने वालों का इसके अंदर पूरा रिकॉर्ड होगा जो हेल्थ प्रोफाइल है, ताकि हमें पता चल सके कि पंजाब में किस जगह पे कौन सी बीमारी जन्म ले रही है, ताकि हम उसका बर वक्त इलाज कर सकें। तो मेरी माओं, बहनों, बेटियों, मेरा ये ख्वाब है कि पंजाब के सरकारी अस्पताल में जो एंटर हो उसको किसी तकलीफ का सामना ना करना पड़े, उसको किसी मुश्किल का सामना ना करना पड़े, और जो लोग हैं उनके घरों पे आज फ्री इंसुलिन पहुंच रही है, फ्री कार्डियोलॉजी की दवाइयां पहुंच रही हैं, फ्री हेपेटाइटिस की दवाइयां पहुंच रही, कैंसर का इलाज हो रहा है, और इतने बड़े अस्पताल बन रहे हैं पूरे पंजाब के तमाम शहरों के अंदर। कार्डियोलॉजी यूनिट्स बन रहे हैं। कल अभी जेहलम में इफ्तिताह हुआ है। कोई सोच सकता था जेहलम में स्टेट ऑफ द आर्ट कैथ लैब बनेगी? सरगोदा में नवाज शरीफ का कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल बन गया है। लाहौर में कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल तैयार है। लाहौर में नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल तैयार है। अभी झंग में कार्डियोलॉजी यूनिट बनने जा रहा है, गुजरांवाला में कार्डियोलॉजी यूनिट बनने जा रहा है, और मरी में कार्डियोलॉजी यूनिट बन के फंक्शनल हो चुका है। कोशिश ये है कि पंजाब के अवाम को जिस तरह की सहूलत भी हम उनके घर पे उनको प्रोवाइड कर सकें, अस्पतालों में हम प्रोवाइड कर सकें, उसमें हम पीछे ना रहें। तो मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, मैं एक दफ़ा फिर आपको ये कहना चाहती हूँ कि मरियम नवाज शरीफ को आप पर बहुत फख्र है, और एक मरियम नवाज शरीफ यहाँ खड़ी है और सारी मरियम